अस्सलाम वालेकुम। तो हम देखेंगे आज चाइना के दूसरे इलाके। अगली सुबह हम पहले बीजिंग के मशहूर और दुनिया के सबसे बड़े चौक गए जो पीपल्स स्क्वायर के नाम से दुनिया भर में मशहूर है। ये बीजिंग की मरकज़ी सड़क पर वाक़या बज़ात ख़ुद निहायत ही वसी सड़क है और जहाँ तक मुझे याद है मैंने किसी शहर के अंदरूनी हिस्से में इतनी चौड़ी सड़क नहीं देखी। मगरिब की जानिब एक इससे भी कई गुना ज़ायद पक्का मैदान है जिसके मगरिबी सिरे पर वो इमारत है जिसमें माओ ज़ेडुंग का जिस्म रखा गया है। जैसा कि आप तस्वीर में देख सकते हैं, ये एक म्यूज़ियम या फिर एक इमारत में है जिसमें माओ ज़ेडुंग नाम के शख्स को इस तरह से रखा गया है। और ये जो तस्वीर है जो आपको नज़र आ रही है, ये कहलाती है पीपल्स स्क्वायर, जो कि काफ़ी मशहूर है, दुनिया भर में मशहूर है और इसके इतनी निहायत ही वसी सड़क है और ये शहर के अंदरूनी हिस्से में है, जैसा कि आपको उस्मान साहब बता रहे हैं। फिर शुमाली जानिब ग्रेट हॉल है और जुर्म में एक म्यूज़ियम की शानदार इमारत है। इन इमारतों के दरमियान जो पक्की जगह खाली पड़ी है, इसमें 3 मसरूफ़ सड़कें भी हैं। पीपल्स स्क्वायर में बवक्त 10 लाख आदमियों की गुंजाइश है। चुनांचा अहम मुकामी इज्तिमात इसी चौक में होते हैं, जो कि हम तस्वीर में देख चुके हैं। यहाँ हर वक्त सैकड़ों सयाहों का हुजूम रहता है, लेकिन बदनज़मी पैदा नहीं होती। इस चौक को पैदल अबूर करने के लिए तो बड़ा वक्त दरकार है। हमने इसी कार ही से अबूर किया और इसके जुनूबी सिरे पर माओ ज़ेडुंग की इमारत के करीब उतरे। यहाँ अंदर जाने वालों की एक तवील कतार हद नज़र तक बल खाती नज़र आई। हम इमारत के अंदर दाखिल हुए। इसके एक हॉल में माओ ज़ेडुंग की लाश को मसालों के ज़रिए महफूज करके एक शफ़ाफ शोकेस में रखा गया है, जैसा कि हमने अभी तस्वीर में देखा है। इसके जिस्म का बेशतर हिस्सा चादर से ढका हुआ है, अलबत्ता सीना, गला और चेहरा खुला है और शोकेस से साफ नज़र आता है। हम अभी तस्वीर में देख चुके हैं माओ ज़ेडुंग की लाश को किस तरीके। लोग इस अजूबे को देखने के लिए यहाँ आते हैं। एक शख्स की लाश 1976 से अब तक मम्मी की शक्ल में सही सालम नज़र आती है। यह है भी एक अजूबा, लेकिन इस अजूबे के लिए लाखों रुपए की रकम खर्च करने वालों को ये कौन बताएगा कि माओ ज़ेडुंग इस गोश्त पोस्ट का नाम नहीं था, बल्कि जिस शख्स का नाम माओ ज़ेडुंग था। कीमती मसाले इसकी गोश्त पोस्ट को तो महफूज रख सकते हैं, लेकिन इसकी रूह की हिफाजत के लिए आज तक कोई साइंस ऐसा मसाला दरियाफ़्त नहीं कर सकी जिसके परवाज़ करने के बाद चलता फिरता इंसान बेजान पत्थर बनकर रह जाता है। जैसा कि मैं तस्वीर में बता चुकी हूँ कि माओ ज़ेडुंग की लाश जो है वो देखने के लिए बहुत सारे सयाह आते हैं। इसका बेशतर हिस्सा जो होता है वो जिस्म जो है वो चादर से ढका होता है, जैसे कि तस्वीर में है, और सीना, गला और चेहरा खुला है और शोकेस में रखा हुआ है। और इसकी जो लाश है इसको मुकम्मल तौर पर मसालों से लगाया है, इतने सालों से इसकी हिफाजत की गई है। लेकिन इसकी रूह की हिफाजत के लिए क्या किया जाए? अब देखिए, शाम 3 बजे मेज़बानों ने शहर ममनू के सैर का प्रोग्राम रखा था, जो बीजिंग शहर के तारीख़ अजायब में से है। ये दरअसल अज़ीमुश्शान शाही महलात पर मुश्तमिल चीन के मिंग ख़ानदान के बादशाहों का बनाया हुआ एक वसी व अरीज़ क़िला है। इसके तमाम छोटे बड़े कमरों की मजमूई तादाद 9,999 है। इसे शहर ममनू इसलिए कहते हैं कि बादशाहों के ज़माने में यहाँ आम आदमी का दाखिला ममनू था, यानी कि यहाँ पर जब किंग्स हुआ करते थे तो ये लोग नहीं जा सकते थे। किले के गिर्द एक ज़बरदस्त फसील है और इसके मरकज़ी दरवाज़े से अंदर दाखिल होने के बाद एक के बाद दिगरे 16 आलीशान महलात हैं। हर महल के मरकज़ी हिस्से में ज़मीन से तकरीबन 2 मंजिल के बराबर कुर्सी देकर एक पुर शिकवा और ख़ूबसूरत हॉल सनोबर की लकड़ी से बना हुआ है।
اس کے زمانے سیڑھیوں اور سامنے سیڑھیوں اور فواروں کے بعد وسیع و عریض صحن ہے اور دائیں بائیں جانب کمروں کی ایک طویل قطار ہے۔ یہاں تک ہو چکا ہے ہمارا۔ اب دیکھیے یہاں پر کیا بول رہے ہیں عثمان صاحب، آپ کو بتا رہے ہیں کس کے بارے میں؟ تو یہاں پر آپ کو عثمانی صاحب جو بتا رہے ہیں وہ بتا رہے ہیں اس کے بارے میں، ٹوم منگ خاندان کا جو ٹوم ہے اس کے بارے میں۔ تو یہ کیسا ہے؟ بادشاہوں کے زمانے میں یہاں پر ممنوع تھا جانا، اس لیے اس کو پروہیبیٹڈ کہا جاتا ہے، یعنی ممنوع ہے یہاں پر داخلہ، اور یہ بہت بڑا علاقہ ہے اور اس کے 9,999 یہاں پر کمرے موجود ہیں، اور یہ تقریباً 2 منزل کے برابر کرسی دے کر ایک پرشکوہ اور خوبصورت ہال صنوبر کی لکڑی سے، جیسے کہ آپ کو تصویر میں دکھایا گیا ہے، اور یہاں پر سامنے اس کے فوارے وغیرہ کا بھی صحن ہے۔ 6 نومبر کی صبح میزبانوں نے شہر آفاق دیوار چین کی سیر کا پروگرام رکھا تھا۔ اس تاریخی عجیبے کو دیکھنے کا اشتیاق ہمیں بھی تھا، چنانچہ صبح 8 بجے ہم اپنی رہائشی گاہ سے 3 کاروں میں روانہ ہوئے۔ ارکان وفد کے علاوہ چائنا اسلامک ایسوسی ایشن کے نائب سیکریٹری جنرل شیخ سلیمان اور انجمن کے بعض دوسرے حضرات بھی ہم سفر تھے۔ بیجنگ یونیورسٹی میں اردو کے استاد مسٹر قبن، جو ایک چینی ہیں لیکن اردو بڑی روانی سے بولتے ہیں اور اردو کی ٹھیٹھ محاوروں اور ادبی اسالیب سے بھی حیرت ناک حد تک آگاہ ہیں۔ اب یہاں پر ان کی ملاقات ایک شخص سے ہوئی جو کہ تھے تو چینی لیکن اردو سے ان کو بہت دلچسپی تھی، جس کا نام تھا قبن۔ اس پورے سفر میں ہماری ترجمانی اور رہنمائی کے لیے ہر وقت ساتھ رہے، یعنی کہ آپ کبھی کسی نئی جگہ جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو ایک گائیڈ کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ آپ اس علاقے سے مکمل طور پر واقف نہیں ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی ان کی مدد کے لیے قبن تھے، جو اردو بھی اچھی طریقے سے جانتے تھے اور جس کو اردو بولنے میں بہت اچھے سے آتی تھی۔ انہوں نے سفر کے ہر مرحلے میں ہمیں آرام پہنچانے اور ہماری ضروریات پوری کرنے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی۔ دیوار چین کا جو حصہ عموماً سیاحت کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ دورہ نانکو کہلاتا ہے اور بیجنگ سے 50-60 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ بیجنگ کے مضافات سے باہر نکلنے کے بعد یہ راستہ زیادہ تر چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں سے گزرتا ہے۔ دیوار چین کو چینی زبان میں چینگ چائنا کہا جاتا ہے۔ یہ دنیا کی قدیم ترین اور طویل ترین فصیل ہے۔ جیسا کہ آپ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں، دیوار چین کو اتنی طویل دیوار ہے یہ، اور یہ ایک قدیم بھی ہے، طویل بھی ہے۔ اس کی تعمیر کا آغاز عہد قبل مسیح میں ہوا تھا۔ اس وقت چین میں مختلف بادشاہوں نے چھوٹی چھوٹی ریاستیں قائم کر رکھی تھی۔ ان کے درمیان جنگ و پیکار کا سلسلہ جاری رہتا تھا، چنانچہ ریاست کے سربراہوں نے اپنے اپنے علاقوں کے دشمن کے حملوں سے محفوظ رکھنے کے لیے فصیلیں بنانا شروع کی۔ یہ فصیل کسی ایک شہر کے گرد نہیں بلکہ پوری ریاست کے گرد یا اس حصے میں ہوتی تھی جس طرف سے دشمن کے حملے کا زیادہ خطرہ ہوتا تھا۔ اس طرح چین کے مختلف حصوں میں کئی فصیلیں قائم ہو گئیں، اس لیے جیسا جیسا لوگوں نے اپنے دشمنوں کا خطرہ محسوس کیا ویسا ویسا ان فصیلوں کو بنایا گیا، جیسا کہ آپ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں۔ اب دیکھیے 246 قبل مسیح میں چن شی ہوانگ تی نے ان تمام ریاستوں کا ایک اتحاد قائم کیا۔ اس وقت چونکہ پورا ملک ایک ہو گیا تھا، اس لیے 228 قبل مسیح میں اس نے ان متفرق فصیلوں کو باہم ملا کر ایک طویل فصیل تعمیر کی، جس کی تعمیل میں سالہ سال لگے۔ مکمل ہونے کے بعد یہ 6259 کلومیٹر لمبی فصیل بن گئی۔ یاد رکھیے یہ کتنی بڑی فصیل ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا بہت ضروری ہے، اور یہ چن شی ہوانگ تی نے قائم کیا، اور یہ اتنی لمبی فصیل یعنی دیوار۔ چلیے میں یہاں پر اپنا آج کا سبق ختم کرتی ہوں، ایک بار ضرور گھر پر مطالعہ کیجیے۔